अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। सीसीडी के जो इक़दामात हैं ना, इनके ख़िलाफ़ एक बंदा मनफी प्रोपेगेंडा कर रहा है। मैं चाहता हूँ उसको मैं एक्सपोज़ करूँ और आपके सामने हकीकत जो है ना वो मैं रखूँ। नादरीन, ये वीडियो एक बंदे ने बनाई है। उस वीडियो के अंदर यकीनन आप लोगों ने देखी होगी। उसके अंदर उसने ना कई ऐसी बातें की हैं जिनका वजूद ही कोई नहीं। इस शख्स ने जो है ना कहा है कि जी सीसीडी से जो है ना काफ़ी सारे इख्तियारात जो है वापस ले लिए गए हैं और अब इनका जो नया लाहे अमल है ना उसके मुताबिक जो है ना इनको काम करना पड़ेगा। तो मैं आप सब लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले तो आप ऐसी जो वीडियोज़ है ना इनके ऊपर तवज्जो मत दिया करें। और दूसरा, जितनी भी वीडियोज़ आज तक सीसीडी ने जब से ये क़याम इसका किया गया है अब तक जितनी भी जो है ना पुलिस मुकाबले के जो वाक़यात को हमने रिपोर्ट किया है या जितनी भी हमने ख़बरें आपके साथ जो है शेयर की हैं, आप इन ख़बरों को एक साइड पे कर दें। आप इनके नीचे जो कमेंट बॉक्स होता है ना, अब लाज़मी उसको रीड किया करें, उसको पढ़ा करें कि पूरी दुनिया से जो लोग हैं ना नीचे कमेंट बॉक्स में क्या लिखते हैं। सीसीडी जो स्टेप्स उठा रही है, जितने बोल्डिंग स्टेप्स उठा रही है, आप इनका फीडबैक जो है ना पढ़ने के लिए या अपनी जो है ना नॉलेज के लिए या इन्फॉर्मेशन के लिए कमेंट बॉक्स को जब रीड करेंगे ना हकीकत खुल जाती है। आपको शायद इस चीज़ का अंदाज़ा ना हो कि पूरी दुनिया में सीसीडी के जो है ना लोग इतना कुछ है कदर की निगाह से देख रहे हैं कि मैं खुद हैरान हूँ कि हमने 5-7 साल से जितनी मेहनत की है ना, हम पुलिस के या अदारों के मोराल को इतना ऊंचा नहीं लेके जा सके जितना ये आज खुद अपनी मेहनत के साथ जो है ना 5 माह के अंदर अपने मोराल को ले गए हैं। नादरीन, एक बात तो तयशुदा है, इस बात को तो अगर कोई बंदा ये बात नहीं मानता तो मैं कहूँगा या वो फारगुल अकल है, उस बंदे के अंदर दिमाग नहीं है, या वो बाशऊर नहीं है। एक चीज़ आप तस्लीम करें कि सीसीडी जो इक़दामात कर रही है ना, ये किसी के बाप का बाप भी नहीं कर सकता। खुदा की कसम आप यकीन कीजिएगा, मैंने अपनी 30 साला यानी मेरी 3 दहाइयों की जो सर्विस है ना, मैंने 3 दहाइयों में ऐसे इक़दामात नहीं देखे। पुलिस वाले डरते हैं, अदारे डर जाते हैं। ये इतने ताकतवर लोग हैं जिनको अभी तक जहन्नम वासिल किया जा रहा है। और आप देखें अब सीसीडी का कितना खौफ है कि यकीन कीजिएगा अगर मार्केट में कोई भी प्रोडक्ट सीसीडी के नाम से लॉन्च की जाएगी ना, कोई परफ्यूम या कोई मिसाल के तौर पे कोई बर्तन ही अगर मार्केट में आ जाता है या कोई डिनर सेट ही आ जाता है सीसीडी के नाम से, तो यकीन कीजिएगा लोग उसको इस तरह ख़रीदेंगे कि आपको तब अंदाज़ा होगा कि सीसीडी का मोराल कितना ऊंचा चला गया हुआ है। आपको मैं ये चीज़ क्लियर करनी चाहता हूँ कि सीसीडी को जो है ना मज़ीद इख्तियारात दिए जा रहे हैं और आपको शायद इस चीज़ का भी अंदाज़ा नहीं कि हुकूमत और सीसीडी एक पेज पे है, क्योंकि ये हुकूमत की पॉलिसी के तहत बनाई गई है ना। इसमें हमारी अज़गुज़ से या आवाम की राय के मुताबिक ये नहीं बनाई गई। ये सीसीडी का जो क़याम किया गया ना, इसमें सारी की सारी जो है हुकूमत की मशावरत और हुकूमत की पुष्टपनाही शामिल है। और हमारी जिस हुकूमत ने इतना बोल्डिंग स्टेप उठाया है, तो क्या आप मुझे ये बताएं इसका फीडबैक अच्छा नहीं आ रहा? आप ये देखें, क्राइम का जो है ना टॉलरेंस ज़ीरो तो क़यामत तक नहीं हो सकता, लेकिन जिस स्पीड के साथ लाहौर में क्राइम नीचे गया है, क्राइम का ग्राफ नीचे आया है, मेरी नज़र में ये एक मिसाल से कम नहीं है। आप मुझे दिल पे हाथ रख के कहें कि सीसीडी जो इक़दामात कर रही है ये को कर सकता था? पुलिस का इमेज लोगों के ज़हन के अंदर जो है ना नेगेटिव बन चुका हुआ था। है ये वो ही पुलिस, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन इसने आगे जो सीसीडी के क़याम के बाद इक़दामात शुरू किए हैं, पुलिस के उसी मोराल को, उस बिगड़ते हुए मोराल को ये कहाँ से कहाँ ले गए हैं। अभी आप देखें ऑपरेशन विंग वो भी काम कर रही है, उनके पास काम थोड़ा है। अब देखें लाहौर के अंदर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन चल रही है, हर लम्हा जो है ना कोई नई वो हमारे ऊपर आफत आ जाती है जिसके साथ पुलिस वालों को निपटना पड़ता है। उनके पास पहले ही काम की इतनी ज़्यादा भरमार थी कि वो बेचारे क्या करते, लेकिन ये सीसीडी तो क्राइम को ख़त्म करने के लिए आई है। और आप देखें कि जो बंदा जो कर रहा है उसको फौरी तौर पे रिजल्ट मिल रहा है। ओवरसीज़ जितना खुश हैं, पूरी दुनिया से मुझे कॉल्स आती हैं, क्योंकि मैं वो प्रमोटर हूँ, और वो झूठा प्रमोटर नहीं कि जो किसी की टीसी कर रहा हो। मैं वो बात करता हूँ जो कोई माइका लाल नहीं कर सकता। मैं हकीकत आपके सामने रखता हूँ, और वही शख्स मैं हूँ कि जिसने ये जहन्नम वासल का लफ्ज़ है ना क्रिमिनल्स के लिए निकाला।
اور آپ کو قائل کیا کہ جس کو اسٹیٹ سزا دیتی ہے وہ جہنم واصل ہوگا. ہم اس کو جنت کی دعا تو دے ہی نہیں سکتے. ایک بندے کو سرکار نے پنشمنٹ کے طور پہ جو ہے اوپر بھیجا ہے, تو ہم کیسے اس کو دعا دے سکتے ہیں؟ وہ تو جہنم واصل ہی ہوگا. تو آج دیکھیں الحمدللہ ہر جو ہے ٹی وی اینکر, ہر میڈیا کے اوپر جو جتنے بھی ہمارے ساتھی کام کر رہے ہیں وہ کرمنلز کے لیے لفظ جہنم واصل استعمال کرتے ہیں. لیکن اس طرح کے افراد, اب اس شخص نے جو ویڈیو بنائی ہے نا, یقین کیجیے گا ساری بوگس, پلانٹڈ اور 2 نمبر ہے. حالانکہ لب و لہجہ سے جو ہے نا یہ بندہ مجھے پڑھا لکھا لگا ہے, لیکن پڑھا لکھا ہونے کے باوجود یہ کتنی بڑی چول مار گیا ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ سی سی ڈی کر کیا رہی ہے. سی سی ڈی جو ہے نا جتنے خفیہ ہاتھوں سے کام کر رہی ہے نا, کسی کے باپ کا باپ بھی اندر کی خبر نہیں لا سکتا. اس کو کیسے, اس کو تار آ گئی. لفظ تو یہاں پہ بڑا غلط ہے جو میں استعمال کرنے لگا تھا, لیکن میں صرف اتنا ہی کہوں گا اس کو تار آ گئی ہے. کیسے اس کو پتہ لگا کہ سی سی ڈی کیا کرنے جا رہی ہے؟ سی سی ڈی جو کر رہی ہے وہ کسی کے باپ کو بھی نہیں پتا, لیکن وہ جو کر رہے ہیں وہ بہتر کر رہے ہیں. حکومت کی پالیسی کے تحت وہ چل رہے ہیں, اور آپ لوگوں کو شاید اس چیز کا اندازہ نہیں, ان لوگوں نے جان ہتھیلی پہ رکھی ہوئی ہے. سی سی ڈی نے جو ہے نا جرائم کا کلا کما کرنے کا حلف دیا ہوا ہے. اور آپ لوگ دیکھ لیجئے گا, اگر 2026 کے دسمبر تک لاہور کرائم فری سٹی یا پنجاب جو ہے کرائم فری صوبہ نہ بن گیا تو میرا نام بدل کر رکھ دیجیے گا. آپ کو اس چیز کا اندازہ ہونا چاہیے کہ دنوں کے اندر جو ہے نا سی سی ڈی نے اپنی پاپولیرٹی کو اتنا بڑھا لیا ہے کہ اس کے اوپر انگلی اٹھانے والا بدنما دھبا ہوگا معاشرے کا. وہ بندہ اچھا انسان نہیں ہوگا, وہ بندہ اپنے ملک اور قوم کے ساتھ سنسیئر نہیں ہوگا جو بندہ سی سی ڈی کے خلاف منفی پروپیگنڈا کرے گا. سی سی ڈی نے اپنا خود احتسابی کا عمل بھی شروع کیا ہوا ہے. اپنے بڑے بڑے تکڑے افسران کے خلاف جو ہے نا کرپشن کا کوئی مقدمہ مجھے یہ بتائیں جو ان کے خلاف درج نہیں ہو رہا. جو بندہ کو غلط کام کر رہا ہے اس کو فوری طور پہ پکڑا جا رہا ہے, گرفتاریاں ہو رہی ہیں, ان کو جیلوں میں بھیجا جا رہا ہے. آج تک پولیس کے محکمے میں کبھی ایسے ہوا تھا؟ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے مجھے اس بات کا جواب دیں. تو لہذا ایسی کوئی بات جو اس کے اوپر توجہ مت دیں. پورے پاکستان کے اندر یہ سی سی ڈی کا نیٹ ورک پھیلایا جا رہا ہے, اور سی سی ڈی کو اتنا طاقتور بنایا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں کی سوچ ہوگی سب جو ہے چورن بیچتے ہیں. میں چورن نہیں بیچتا ہوں, میں آپ کو وہ حقائق بتاتا ہوں کہ جو حقیقت پر مبنی ہوں. آپ لوگوں کو کس نے بتایا تھا, میں نے کس کو مشورہ دیا تھا کہ بدماشوں کی حاضریاں لگوائیں؟ تو آپ کے سامنے غلام محمود ڈوگر صاحب نے حاضریاں لگوانی شروع کر دیں. میں نے ہی کہا تھا کہ ایسی فورس ہونی چاہیے کہ جو 50 بندے کرمنل ایک دن میں ماریں. تو کیا اس طرح نہیں ہوا؟ میں نے جو اقدامات اپنی حکومت کو بتائے ان کے میں نے جو ہے گوش گزار کی, جو باتیں جو مشورے میں نے ان کو دیے ان تمام مشوروں کے اوپر عمل کیا جا رہا ہے. اور میں وہ بندہ ہوں جو پازیٹیو سوچ رکھنے والا ہوں. میں اپنے اداروں کے خلاف منفی پروپیگنڈے نہیں کرتا ہوں, بلکہ میں تو وہ بندہ ہوں کہ جس نے اداروں کے اندر کی باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں. آپ لوگوں کو تب جا کے پتہ لگا کہ ادارے کتنی جاں فشانی ہمت اور محنت کے ساتھ کام کر رہے ہیں. اور آج الحمدللہ بلکہ ثم الحمدللہ آپ لوگ جو ہے نا ہمارے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں, اور یہی ہمارے اداروں کی کامیابی ہے, اور اسی کے اندر آپ ساری قوم کا بھلا ہے. آپ یقین کیجئے گا اگر آپ سی سی ڈی کا اچھی طرح ساتھ دیتے رہے تو دسمبر 2026 میں آپ دیکھ لیجئے گا پنجاب پاکستان جو ہے نا کرائم فری سٹی اور کنٹری بن جائے گا انشاءاللہ تعالی. پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے گا, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.